हेलो फ्रेंड्स, मैं डाइटिशियन इम्तियाज अब्दुल्ला, प्रोडक्टिव ट्रेनर एज ए बिजनेस कंसल्टेंट ऑफ योमार्ट प्राइवेट एंटरप्राइजेस लिमिटेड। आज का जो हमारा टॉपिक है, द वर्ल्ड इज अंडर थ्रेट, यानी पूरी जो अभी इस वक्त की दुनिया है ये बहुत बड़े खतरे से जूझ रही है। अभी पूरी जो अपना वर्ल्ड है इसमें तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 15 करोड़ तक पीपल है जो इस बीमारी में अभी जूझ रहे हैं। और जिस बीमारी का आप सब लोगों को अभी नाम भी पता है, कोविड-19 एक भयंकर बीमारी है जिस बीमारी की वजह से पूरी दुनिया अभी बहुत ज्यादा परेशान है। अब लोग उसे जाके मिलते हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि क्या मामला है, तो वो सब यही कहते हैं कि भाई घर से बाहर निकलना परहेज, घर से बाहर निकलना बंद, किसी से बात नहीं हो पा रही। हमारे जितने भी हेल्थ एसोसिएटी से, जितने भी हमारे हॉस्पिटल से, जितना भी हमारा मैनेजमेंट है वो सारा फुलफिल है। किस वजह से? सिर्फ इन बीमारों की वजह से। और जब बाकी बीमारी है, जो बाकी बीमार पेशेंट है, उन बाकी बीमार पेशेंट उसका क्या, उनके बारे में कोई सोच ही नहीं, क्योंकि अपने सारे हॉस्पिटल्स को खाली कर दिया गया है। अपने सारे हेल्थ मैनेजमेंट ने अपने सारे हॉस्पिटल्स को, अपने सारे हेल्थ मैनेजमेंट के जितने भी अपने पास एसोसिएटीज उसके साथ वाबस्ते, उन्होंने कहा कि भाई अपने सारे मैनेजमेंट को खाली कर दो, लोगों को यहाँ से बाहर निकाल दो, और सारे लोग इस वक्त जो है सिर्फ कोविड पर अपना ध्यान लगा रहे हैं। लेकिन जो बाकी बीमारियां, जो बाकी बीमार लोग हैं उनका क्या? क्योंकि यह बीमारी इतनी ज्यादा खतरनाक है कि जिस इंसान को भी लगती है विद इन सेकंड्स में उसकी मौत हो जाती है। जहां हम पूरे वर्ल्ड की तरफ नजर दौड़ाते हैं तो अभी हमारे पास जो स्टेटस है WHO के मुताबिक तकरीबन 15 करोड़ तक पीपल इस बीमारी से मर चुके हैं, जिनकी डेथ हो चुकी है। अब क्या करें? जब हम यही बात पूछने के लिए जाते हैं अपने हेल्थ जो डायरेक्टर से, उनके साथ, ये मैनेजमेंट के साथ बात करते हैं कि भाई अब इस डिजीज से बचने का कोई रास्ता बताइए, तो हेल्थ एसोसिएटीज का यही मामला है कि भाई खोज चल रही है कि लोग पूछ रहे हैं कि भाई कैसे बचा जाएगा। तो हर कोई कहता है कि आप एसओपीज फॉलो करो, आप प्रिकॉशंस ले लो, इस चीज से आप बच जाओगे। ठीक है भाई, अगर इन चीजों से बच जाते तो बताइए लोग क्यों मर रहे हैं? अगर इन चीजों से बचना ही था तो 2020 से भी लोग मर रहे, तो क्यों मर रहे हैं? इसका मतलब है कि सिर्फ एसओपीज को फॉलो करना ही हमारे बस में नहीं है, सिर्फ इससे हम बच नहीं पाएंगे। फिर आगे क्या करेंगे? फिर किन चीजों से बच पाएंगे? ये चीज हमारे जहन में ये सवाल आ रहा है, तो कैसे बच पाएंगे? ये एक मामला है। दूसरा मामला हमारे पास यह है कि अब जब यही सवाल लेके हम अपने फ्रंट में जो बैठे हुए बड़े बड़े हेल्थ के एसोसिएशन उनसे पूछने जाते हैं कि भाई एसओपी से तो हम बच नहीं पा रहे, प्रिकॉशंस हम रोज ले रहे, सैनिटाइजर इस्तेमाल कर रहे, मास्क इस्तेमाल कर रहे, लोगों से मिलना छोड़ दिया है, सिर्फ घर पे बैठे हुए, लेकिन फिर भी हम इस बीमारी से नहीं बच पा रहे, तो क्या करेंगे? यह सवाल जब उनसे पूछते हैं तो वो उनका अब एक जवाब आया है जिसपे हमें सबसे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। अपने डॉक्टर जो इंडिया में बहुत ही रिनाउंड है, डॉक्टर स्वाति, जिनका आपने स्टेटस पिछले हफ्ते पढ़ा होगा, जिन्होंने सबसे ज्यादा ध्यान दिया था, और मुझे उनकी यह बात बहुत अच्छी लगी कि उनकी यह बात बिल्कुल दिल को छू के गई कि उन्होंने कहा कि भाई अगर अपने आप को आपने हेल्दी रखना है, अगर अपने आप को प्रिवेंट रखना है, इस डिजीज से बचाना है, अगर लोगों का क्योर करना है इस डिजीज से, तो सबके लिए एक ही चीज अहम है, वो है कि उनकी इम्यूनिटी जो है वो स्ट्रांग रहे, जो है कि इम्यूनिटी जो उनका बूस्टर है, जो है कि वो इनकी इम्यूनिटी जो इनका डिफेंसिव मैकेनिज्म है, वो डिफेंसिव मैकेनिज्म इनका बहुत ज्यादा स्ट्रांग रहे। जितना ज्यादा उनका डिफेंसिव मैकेनिज्म स्ट्रांग रहेगा, जितने ज्यादा उनका डिफेंसिव मैकेनिज्म प्रिवेंटेबल रहेगा, जितना ज्यादा उनकी इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग रहेगी, उतने ज्यादा लोग इस बीमारी से बच जाएंगे। मामला यही है कि जितना हमारा इम्यून सिस्टम दिन ब दिन वीक होता चला जा रहा है, उतने हमने ज्यादा डिजीज आ रही है, उतनी ज्यादा हम पे जो है अपना ये कोविड ज्यादा असर कर रहा है। तो इस चीज से बचने के लिए हमने एसओपीज के साथ साथ अपनी इम्यूनिटी पे बहुत ज्यादा और बहुत ही ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। अब मामला है कि इम्यून सिस्टम पे ध्यान कैसे दें, अपने इम्यून सिस्टम को हम कैसे ट्रिगर करें, अपने इम्यून सिस्टम को हम कैसे स्ट्रांग करें, अपने इम्यून सिस्टम के बारे में हम कैसे सोचें। तो सबसे इंपॉर्टेंट है, उन्होंने लिखा था कि आपने जो है सबसे ज्यादा क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा? काउ कोलेस्ट्रॉम। एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है काउ कोलेस्ट्रॉम, लेकिन मामला यह है कि काउ कोलेस्ट्रॉम कहां से मिलेगा? इस काउ कोलेस्ट्रॉम को हम कहां से लेंगे, कहां से इस्तेमाल करेंगे? क्योंकि हर किसी घर में तो यहाँ पे जितने भी ब्यूरोक्रेट्स पड़े हैं उनके घर में तो गाय है नहीं, और फिर उनके जहां फिर कब वो गाय कब बेबी देगी, अब वो गाय लेने के लिए जाएंगे, फिर कब वो बेबी देगी, और बेबी देने के बाद फौरन जो दूध निकलता है गाय से, उस दूध को हम कोलेस्ट्रॉम कहते हैं। अब वो कहां से ये काम करेंगे? तो भाई आप सबको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अपने मैनेजमेंट के साथ, अपने हेल्थ एसोसिएट्स के साथ बात करके अपनी एक कंपनी विवामार्ट एंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड, जिन्होंने आपके लिए पेश किया है काउ कोलेस्ट्रॉम। काउ कोलेस्ट्रॉम सिंपल से वर्डों में अगर आपको समझाना चाहेंगे तो नॉर्मल सी बात यह है कि काउ कोलेस्ट्रॉम एक ऐसा सप्लीमेंट है जो आपके जिस्म के अंदर आपके इम्यून सिस्टम को कंप्लीटली स्ट्रेंथ करता है, आपके डेड सेल्स को रिप्लेनिश करता है, आपके जिस्म को क्लीन करता है,
اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے جسم کو بیلنس رکھتا ہے، کیونکہ اس میں وہ سارے بیلنس نیوٹریشنز ہے جو آپ کے نیوٹرینٹس ہے جو آپ کے جسم کو ضرورت ہے، جس کی وجہ سے آپ کا جو جسم ہے یہ بالکل سیکیور رہے گا، جو آپ کا امیون سسٹم ہے وہ بالکل اسٹرانگ رہے گا، اور اگر آپ کے جسم میں کوئی ڈیزیز آئے بھی، اگر آپ کے جسم پہ کوئی ڈیزیز حملہ بھی کرے گی، آپ کا ڈیفینسو میکینزم اتنا زیادہ، آپ کے WBCs وائٹ بلڈ سیلز اتنے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں، اسٹرانگ ہوتے ہیں، کوئی بھی وائرس آپ کے جسم میں اگر آنا چاہے گا ود ان سیکنڈز وہ اس کو آپ کے جسم کے اندر ڈیمالش کر دے گی، باہر کر دے گی۔ تو سب سے امپورٹنٹ چیز اور سب سے زیادہ دھیان کس چیز پہ دینا پڑے گا بھائی؟ کس چیز پہ دینا پڑے گا؟ اس چیز پہ آپ کو تھوڑا سوچنا پڑے گا، وہ یہی چیز ہے کہ سب سے بڑا دھیان آپ کو دینا پڑے گا اپنے امیون سسٹم پہ۔ اپنے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کیسے کریں گے؟ اکارڈنگ ٹو ہیلتھ ایسوسیٹس 2021 کے جو ہیلتھ ایسوسیٹس ہے، جو ڈائریکٹرز ہے، سب لوگ یہی بات کہہ رہے ہیں، سب لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ بھائی آپ نے اپنے امیون سسٹم کو جو ہے اس کو اسٹرانگ کرنا ہے۔ تو امیون سسٹم کو کیسے اسٹرانگ کریں گے؟ تو ان کا یہی پرسکرپشن ہے کہ بھائی آپ نے 3 چیزوں کو فالو کرنا پڑے گا، آپ نے 3 جو ہے ڈائریکٹ سپلیمنٹس کو استعمال کرنا پڑے گا، جس میں سب سے زیادہ اہمیت انہوں نے کاؤ کولیسٹرم کو دی ہے بھائی۔ کاؤ کولیسٹرم کو آپ کو لینا پڑے گا، جب تک آپ کاؤ کولیسٹرم لیتے رہو گے تب آپ کا میکینزم جو ہے، باڈی کا میکینزم جو ہے وہ اسٹرانگ بنا رہے گا۔ اور دوسرا اس کے ساتھ میں اگر کووڈ-19 کے میکینزم کی ہم بات کریں گے، اس وائرس کی بات کریں گے، تو یہ ڈیزیز اندر آ کے، یہ وائرس اندر آ کے کرتا کیا ہے بھائی؟ یہ سیدھے آپ کے ناک سے جب جو ہی جاتا ہے، کیونکہ آپ کا ٹیسٹ ناک سے لیا جاتا ہے، آپ کے میوکس سے لیا جاتا ہے، کیونکہ اس کی جو ریزسٹنس ہے، اس کا جو بیک اپ ہے، اس کا جو آپ کے جسم میں جو یہ رہتا ہے، یہ کہاں پہ رہتا ہے؟ آپ کے سیدھے لنگس کو یہ اٹیک کرتا ہے بھائی۔ اس لیے تو آپ سب سے زیادہ اس وقت کھانستے رہتے ہیں، جتنے بھی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ، وہ کھانستے رہتے ہیں، یعنی کہ ان کے لنگس کو یہ ٹریگر کرتا ہے۔ لنگس کو ٹریگر کرنے کے بعد کیا کرتا ہے؟ ان کے اندر جو الویولز ہے ان کو بلاک کر دیتا ہے۔ جب بلاک کر دیتا ہے تو آپ کے بلڈ کے اندر کلاٹس پیدا ہوتے ہیں۔ جب کلاٹس پیدا ہوتے ہیں تو آپ کا جسم کام کرنا بند کر دیتا ہے، اور جب جسم کام کرنا بند کر دے گا، ہارٹ کام کرنا بند کر دے گا، تو ظاہر سی بات ہے کہ انسان مر جاتا ہے۔ تو کیا کرے؟ یہی کرنا ہے کہ ایک تو سب سے امپورٹنٹ بات، آپ کو کاؤ کولیسٹرم کا بہت زیادہ استعمال کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ کاؤ کولیسٹرم ہے کیا، اس کی پوری انفارمیشن، پوری نالج آپ کو ہماری آفیشیل ویب سائٹ سے ملے گی۔ آپ کو ہماری ویوا مارٹ کی جو اپنی آفیشیل ویب سائٹ ہے اس پہ آپ جائیے، اس پہ آپ سرچ کیجیے اور کاؤ کولیسٹرم کا پورا ڈسکرپشن پڑھیے، آپ کو پورا سمجھ میں آ جائے گا، کیونکہ ہمارے پاس جتنا ٹائم ہے کم سمے میں آپ کو بہت زیادہ سمجھانا پڑتا ہے۔ نمبر 2 چیز جو اپنے پاس آئی ہے وہ ہے تلسی ڈراپ کو 2020 میں WHO نے پورے ورلڈ میں جو ہے اس وقت ورلڈ وائڈ یہ اعلان کیا تھا کہ ہر انسان سے کہو، ہر بندے سے کہو کہ تلسی ڈراپ لینا شروع کرے۔ اب تلسی کا پتا ہر شہر میں، ہر گاؤں میں نہیں ملتا ہے، کیا کریں اس کے لیے؟ اس کے لیے بھی آپ کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اپنے پاس ویوا مارٹ کے پاس یہ پروڈکٹ بھی اویلیبل ہے جو آپ ہر دن لے سکتے ہو۔ تلسی ڈراپس، 5 تلسی ڈراپس جو آپ کے الویولز کو کھولتا ہے، آپ کے امیون سسٹم کو بوسٹ کرتا ہے، آپ کے باڈی کے میکینزم کو جو ہے ڈیفینسو میکینزم اس کا پریپیئر رکھتا ہے، تاکہ آپ کے جسم کے اندر کوئی بھی ڈیزیز آئے وہ ڈیزیز آپ کے جسم پہ حملہ نہ کر سکے۔ اور نمبر 3 سب سے امپورٹنٹ، سب سے اہم اور سب سے پاپولر چیز جو ہے اس کو آپ کو بہت زیادہ فالو کرنا پڑے گا بھائی، اور وہ ہے آپ کا اپنا نینو کرکیومن۔ یہ نینو کرکیومن آپ کا کیا کرے گا؟ کیونکہ اپنے جسم کے اندر جو کیمیکل فیکٹری آف اور باڈی ہے، جو سب لوگوں کو پتا ہے، اس کا نام ہے لیور۔ کیا کام کرتا ہے اپنے جسم کے اندر پورے تقریباً وہ 250 ویٹس کرتا ہے، 250 کام کرتا ہے بھائی۔ تو سمجھ لیجئے کہ آپ کے لیور پہ کتنا زیادہ دباؤ ہوگا۔ تو اس لیور کو آپ نے ہیلدی رکھنا ہے تو آپ کو اپنا جو ہے نینو کرکیومن کا استعمال کرنا پڑے گا۔ اب اس کا میکینزم کیا ہے وہ آپ کو آفیشیل ویب سائٹ پہ پتا چلے گا، اور فردر جو ہمارے ویڈیوز آئیں گے ان میں بھی آپ کو یہ جانکاری ملے گی۔ اور سب سے بڑی بات اپنے نینو کرکیومن کی یہ ہے کہ یہ آپ کے جسم کے اندر جتنے بھی بلاکیجز ہوتے ہیں، جو آپ کے انزائمز کو روکتے ہیں، یہ ان کو ریلیز کراتا ہے۔ آپ کے جسم کے اندر اگر کہیں پہ بھی بلاکیج ہوتی ہے، اس بلاکیج کو دور کرتا ہے اور آپ کے جسم کو پراپرلی کام کرنے پر تیار کرتا ہے۔ تو سب سے امپورٹنٹ بات جو میں نے ابھی کہی ہے، 3 پروڈکٹس کا میں نے نام لیا ہے۔ ایک کاؤ کولیسٹرم، اس کا روزمرہ کی زندگی میں آپ نے استعمال کرنا ہے اگر آپ کووڈ سے فری رہنا چاہتے ہو۔ نمبر 2 تلسی ڈراپ، اگر آپ اپنے لنگس کو ہیلدی رکھنا چاہتے ہو، آپ کے جسم میں کلاٹ نہ ہو اور نیئر ٹو ڈیتھ نہ پہنچے، تو آپ کو جو ہے تلسی ڈراپ کا استعمال کرنا پڑے گا۔ اور نمبر 3 سپلیمنٹس کا میں نے ذکر کیا ہے، نینو کرکیومن۔ یہ نینو کرکیومن بہت ہی امپورٹنٹ سپلیمنٹ ہے، آپ کے جسم کے اندر آپ کی کیمیکل فیکٹری کو ہیلدی رکھتا ہے، آپ کے لیور کو ہیلدی رکھتا ہے، اور آپ کے جسم کو پریونٹ کرتا ہے۔ جتنا آپ سے ہو سکے ان چیزوں کو آپ فالو کیجئے، اپنے اوپر استعمال کیجئے، اور بہت زیادہ شیئر کیجئے، لوگوں تک پہنچائیے، اور لوگوں سے کہیے کہ ہمیں فالو کرے۔ جتنا وہ ہمیں فالو کرتے رہیں گے اتنے بیٹر ویڈیوز ہم ان کے لیے بناتے رہیں گے۔ اور فردر انفارمیشن آپ کو جو بھی لینی ہوگی تو پلیز آپ ہماری ویب سائٹ پہ ضرور وزٹ کریں۔ ہماری ویب سائٹ جو ہے www.vivamart.com، اس پہ آپ
ऑफिशियल वेबसाइट है हमारी, इसको आप फॉलो कीजिए, अपने वीडियोस को जो है शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हर दिन आप तक बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन पहुंचा दी जाएगी जो आपके लिए भी बेनिफिशियरी रहेगी और हमारे लिए भी बेनिफिशियरी रहेगी। थैंक यू वेरी मच।